بیچیں, کسی کو गिफ्ट करें, जो मर्जी करें. जो तोशा खाना के कवानीन में लिखा हुआ है कि गाड़ियां नहीं ले जा सकते, वो BMW चोरी करके लेके गए, आज तक नहीं बता सके कि हमारे पास है. और जब एक एंकर को इंटरव्यू देने उसी BMW पे गई मोहतरमा और उससे सवाल कर लिया कि तोशा खाना किया है, तो आगे से कहती है मुझे तो नहीं पता, ये कट करो. ओ यार जरा 2 मिनट बह जा, मैनू पता है ननकाने दा खाद चोर. जी आप क्रॉस टॉक, नो क्रॉस टॉक्स. मैं बताता हूँ सर चोरी क्या होती है. मैं बताता हूँ, ननकाना के स्टोरों से खाद के नाम पे चोरी, खाद के नाम पे डाका डालने वाले NFML के आगा साहब हमें बताएंगे. चोरी ये होती है जो आप कभी आप परवेज इलाही के दौर में, ओहो बड़ा आसान है. मैं बताता हूँ आगा साहब, परवेज इलाही के दौर में खाद में किससे चोरी की थी 2002 से 2008, वो आप थे सर. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं. हाफिज़ फ़रत अब्बास ने पंजाब असम्बली में हंगामा बर्पा करके रख दिया. मरियम नवाज़ और पूरी PMLN को कहीं का न छोड़ा. ऐसी चीखें निकाल दी कि पूरी दुनिया हैरान रहेगी. आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं. मैं अपनी बात का आगाज वो मेरे साथी कोलीग पढ़ रहे थे, जो शेर आ नहीं रहा था देख के, तो मैं जुबानी सुनाता हूँ. ये गाजी ये तेरे पुरस्सरार बंदे, ये गाजी ये तेरे पुरस्सरार बंदे, जिन्हें तूने बख्शा है ज़ोके खुदाई. दोनीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई. बेचें, किसी को गिफ्ट करें, जो मर्जी करें. जो तोशा खाना के कवानीन में लिखा हुआ है कि गाड़ियां नहीं ले जा सकते, वो BMW चोरी करके लेके गए, आज तक नहीं बता सके कि हमारे पास है. और जब एक एंकर को इंटरव्यू देने उसी BMW पे गई मोहतरमा और उससे सवाल कर लिया कि तोशा खाना किया है, तो आगे से कहती है मुझे तो नहीं पता, ये कट करो. ओ यार जरा 2 मिनट बह जा, मैनू पता है ननकाने दा खाद चोर. जी आप क्रॉस टॉक, नो क्रॉस टॉक्स. मैं बताता हूँ सर चोरी क्या होती है. मैं बताता हूँ, ननकाना के स्टोरों से खाद के नाम पे चोरी, खाद के नाम पे डाका डालने वाले NFML के आगा साहब हमें बताएंगे. चोरी ये होती है जो आप कभी आप परवेज इलाही के दौर में, ओहो बड़ा आसान है. मैं बताता हूँ आगा साहब, परवेज इलाही के दौर में खाद में किससे चोरी की थी 2002 से 2008, वो आप थे सर. मैं पाकिस्तानी कौम आज जिस तरह स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान साहब ने और मलिक अहमद खान बच्चर साहब जो हमारे अपोजिशन लीडर हैं, जिस तरह उन्होंने बात का आगाज किया था और आज हाउस का स्टार्ट लिया था, तो आज हमें अपोजिशन लीडर हैं, जिस तरह उन्होंने बात का आगाज किया था और आज हाउस का स्टार्ट लिया था, तो आज हमें बिल्कुल पार्टियों से, तासुबात से बालातर होके एक पाकिस्तानी के तौर पे यहां खड़े होके आज बात करनी चाहिए थी. और मैं कोशिश करूंगा कि मैं आज बिला तफरीक किसी सियासी जमात की बजाय पाकिस्तानी अवाम की और पंजाब की अवाम की नुमाइंदगी करते हुए यहां बात की जाए. कौमों की तारीख में बड़े मुश्किल और नाजुक लम्हात आते हैं, मगर हमेशा वही अक़वाम कामयाब हुई हैं और वही अफवाज कामयाब हुई हैं जहां फौज और अवाम के दरमियान कोई गैप ना हो. जब भी कोई मुश्किल वक्त आया है तो पाकिस्तानी कौम ने पाकिस्तानी फौज के साथ शाना बशाना सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह हमेशा आजमाइश के वक्त पे खड़े हुए हैं. और ये वाली भी जो जंग है, ये जो कहा जा रहा था, अभी ने कहा कि एक्चुअल जंग लड़ी गई है, एक्चुअल जंग लड़ी जाती है, मगर आप इस वक्त जिस दौर में रह रहे हैं, यहां 5th जनरेशन वॉर का क्या मकसद था. 5th जनरेशन वॉर का मतलब क्या है? वो सोशल मीडिया की जंग है, वो दुनिया में बयानिया की जंग है. जहां अगले ने बयानिया बनाने की कोशिश की इंडिया ने, मैं इंडिया का भी नाम नहीं लूंगा क्योंकि हिंदुस्तान में पाकिस्तान से ज्यादा मुसलमान बसते हैं. वहां एक RSS नाम की दहशतगर्द तंजीम है जिसकी एक मिलिटेंट सोच है, जिसका चेहरा मोदी की शक्ल में हमें नजर आता है. मैं इसलिए कहूंगा, हिंदुस्तान को नहीं बुरा कहूंगा, मोदी को और मोदी के यारों को कहूंगा कि
ایک بدنما داغ ہیں، وہ ایک ایسی ناسور ہے اس خطے کے لیے جو اس خطے میں ہمیشہ امن و امان کے لیے مسئلہ بن کے ابھرتے رہتے ہیں. مگر پاکستانی قوم، پاکستانی فوج اور بالخصوص اپنے شہینوں کو خراج تحسین پیش کروں گا، جنہوں نے بارہا سمجھایا کہ انسان کے بچے بن جاؤ، ہم پاکستانی ہیں. آپ لوگ تو کرتے ہیں جنگ ڈالرز کے لیے یا اپنی تنخواہوں کے لیے، مگر جو مسلمان ہے اور جس کا ایمان لا الہ الا اللہ پہ ہے، اس کے لیے کہا تھا اقبال نے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، ہو ہلکا یارا تو بریشم کی طرح نرم، ہو ہلکا یارا تو بریشم کی طرح نرم، رزق میں حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. ہم نے بڑے ادوار دیکھے ہیں، مگر میں خراج تحسین پیش کروں گا اس سیاسی لیڈرشپ کو جس نے فورسی کیا کہ جب مودی رافیل کے راگ الاپ رہا تھا تو اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم، سابقہ وزیر اعظم عمران خان، جنہوں نے چین سے معاہدہ کیا اور پاکستانی فضائی بیڑے میں JF-17 تھرڈر کو شامل کروایا. میں خراج تحسین پیش کروں گا پاکستانی قوم کو جو سیسا پلائی دیوار کی طرح اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہوئی. یہاں جب یہاں واگا بارڈر کراس کر کے ڈرون آ رہے تھے تو چشم فلک نے دیکھا ہوگا، ایک طرف رینجر والا ہوائی اس کو گرانے کی G3 سے کوشش کر رہا تھا، تو دوسری سائڈ پہ پاکستانی قوم کا ایک سپوت سیویلین کھڑا ہو کے اس ڈرون کو فائر کر رہا تھا. وہ چشم فلک نے پوری قوم نے دیکھا اور وہ اس قوم کی ترجمانی کرتا ہے کہ ہم پاکستانی پہلے ہیں اور سیاسی جماعت یا سیاسی جماعت اور یا آپ کہہ لیں کہ سیاسی ورکر اس کے بعد ہیں. آج اگر پاکستانی قوم سکھ کی نیند سوتی ہے تو بلا شبہ پاکستانی افواج کو یہ کریڈٹ جاتا ہے جو بہادر جوان سرحدوں پہ کھڑے ہو کے ہماری نیند کی ہماری رکھوالی کرتے ہیں، ہمارے ملک کی رکھوالی کرتے ہیں، جو اس ملک کی دفاعی نظام کی رکھوالی کرتے ہیں اور اس ملک کی سالمیت کی خاطر اپنی جانیں قربان کرتے ہیں، ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اب بات یہاں کرنی چاہیے کہ ہم نے آگے بڑھنا کس طرح ہے. ایک بات تو سب کو سمجھ آ جانی چاہیے. ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی. مریم نواز نے نسیم شاہ کے خلاف جو کارروائی کی اس پر سوشل میڈیا پھٹ پڑا ہے کہ ایک ٹویٹ پر کسی کھلاڑی پر اتنا بڑا جرمانہ کیسے کیا جا سکتا ہے. اس کو صرف وارننگ دے کر چھوڑا بھی جا سکتا تھا. حافظ فرحت عباس نے مریم نواز کو ان کی چوری یاد دلا دی اور کہا کہ آپ پھر بھی اس ایوان میں بیٹھے ہو.